बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वकील साहब इजाज़त करवा दें। सर हैदर अली धारीजो साहब चीफ कमिश्नर आरटीओ और वालेकुम वली मोहम्मद शेख साहब हैं सर कमिश्नर आरटीओ में, और उनके साथ सर अब्दुल करीम बुगियो साहब हैं जो एडिशनल कमिश्नर ऑथर ऑफ द ऑर्डर, और सर ये अदनान सिद्दीकी साहब हैं एआर। जी बताइए जी, अपना शकील साहब केस के बारे में बताइए। सर ये केस टैक्स ईयर 2015 का है। टैक्स ईयर 2015 इट वाज गेटिंग बार्ड बाय टाइम लिमिटेशन ऑन 30th जून 2021। 30th जून 2021 को ही सर ये ऑर्डर हुआ था, जो ऑर्डर इन ओरिजिनल जिसको हम कह रहे हैं अभी। ऑर्डर इन ओरिजिनल के साथ सर इसका बैकग्राउंड ये है कि जो रिकॉर्ड बता रहा है और जो कमिश्नर अपील के ऑर्डर से भी मैंने देखा है वो ये कि इसमें काफ़ी एडिशनल कमिश्नर्स चेंज हुए थे। 3 या 4 पहले थे, फिर अब्दुल करीम बुगियो साहब आए, लेकिन जो ऑर्डर इन्होंने किया दैट वाज विदाउट इशूइंग अ नोटिस बाय हिमसेल्फ, जिसमें जब आप नोटिस इशू करते हैं तो जुरिस्डिक्शन एज्यूम करते हैं, और कोर्ट्स जो सुपीरियर कोर्ट्स हैं वो कहती हैं कि विदाउट एज्यूमिंग जुरिस्डिक्शन आप कोई ऑर्डर नहीं कर सकते। तो पहला तो सर इशू ये है। दूसरा ये है कि जब 30 जून 2021 को ये ऑर्डर होता है, उसके बाद टैक्स पेयर अपील में गया, और अपील में अप्रैल 2022 में एपेलेट ऑर्डर होता है कमिश्नर अपील का, और कमिश्नर अपील एनल कर देता है सर। ये एनल करने के बाद फिर उसके आफ्टर मोर देन अ ईयर्स टाइम अपील इफेक्ट दिया जाता है, और अपील इफेक्ट देने के फौरन बाद नया ऑर्डर 122(5)A का पास कर दिया जाता है, जो शायद 23 या 24 जून को है 2023, which is in fact beyond the limitation of time as given in the tax statute, because tax year 2015 में अगर कमिश्नर अपील एनल कर देता है तो इसका मतलब यह है कि जो डीम्ड असेसमेंट ऑर्डर है आप वहां चले गए हैं, और डीम्ड असेसमेंट ऑर्डर was getting barred by time limitation on 30th June 2021. So डिपार्टमेंट के पास ये अथॉरिटी या पावर नहीं थे कि वो इसको दोबारा अमेंड कर सकते। सर मेरे फैक्ट्स ये हैं, अब ये लोग क्या बताते हैं सर? जी बताइए, डिपार्टमेंट की अपील है ना, तो कंप्लेनेंट बताइए। जी सर, रिटर्न फाइल हुई थी 31/12/2015 तो सर। ओके सर, डिपार्टमेंट ने जो ऑर्डर अमेंड किया टैक्स ईयर 2015 था, उसके अगेंस्ट कमिश्नर अपील के पास चैलेंज किया। उन्होंने कमिश्नर अपील ने ऑर्डर अनल कर दिया विदाउट एनी डायरेक्शन। अनल मीन्स मनसूस कर दिया, ख़त्म कर दिया। तो दोबारा जो थे 27/4/2022, इट मीन्स कि हमारी ओरिजिनल असेसमेंट रिस्टोर हो गई 120 की, जो थे 31/12/2015 को थी, जो टाइम बार्ड हो चुकी थी 30/6/2021 तो सर। ये बताइए आपका ऑर्डर कमिश्नर अपील ने कब अनल किया? सर 27/4/2022। ठीक जी सर। उसके बाद डिपार्टमेंट ने दोबारा प्रोसीडिंग स्टार्ट की और मुझे अपील इफेक्ट का ऑर्डर पास किया उन्होंने सर 25/6/2023। उसने मेरी डिमांड मेल कर दी और मेरा ओरिजिनल ऑर्डर रिस्टोर कर दिया, और उसके बाद 122(5)A का ऑर्डर पास कर दिया 26/6/2023 तो सर। ठीक है, जो भी टाइम बार्ड है सर, जो ये टाइम लिमिटेशन थी 30/6/2021 तक। 30/6/2021 तक था, उसके बाद ये टाइम बार्ड हो गया। ठीक है, अभी आपकी रिव्यू क्या रिव्यू चाहते हैं आप ऑर्डर में? सर ये ऑर्डर जो है जो पास हुआ है, ये मैं ये चाहता हूँ कि ये ऑर्डर कमिश्नर 122A करे और इसको कैंसिल करे, क्योंकि ये टाइम बार्ड है सर। जी ठीक जी, कमिश्नर साहब बताइए। सर ये बेसिकली सर जब ये असेसमेंट अमेंड हुई थी 122(5)A में ओरिजिनल ऑर्डर जो पास हुआ था सर, उसके बाद जब कमिश्नर अपील ने इसको अनल किया तो हमारे ऑफिसर ने उसको सर डी नोवो प्रोसीडिंग्स के तहत अनलमेंट के बेसिस पे दोबारा चलाया था, और वो प्रोसीडिंग्स सर चलती रहीं और इनको हमने अपील इफेक्ट भी दे दिया था। सर 124 जो सेक्शन है 124 ऑफ द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001, उसमें कहा जा रहा है कि कमिश्नर अपील के ऑर्डर को हम विद इन 2 ईयर्स इफेक्ट दे सकते हैं। अब सर अनलमेंट के हवाले से हमने उसकी जब डी नोवो प्रोसीडिंग्स चलाई तो इन्होंने ना ओरिजिनल ऑर्डर के तहत हमें कोई रिकॉर्ड या डॉक्यूमेंट दिया जो क्यूरीज 122(5)A में रेज की गई थी। फिर सर वही इश्यूज दोबारा 122(5)A में कन्फ्रंट किए गए कि हमें इन वेल्थ स्टेटमेंट में जो एक्रीशन हुई है
کہ بزنس کیپٹل میں ایکریشن ہوئی ہے یا جو بھی آپ نے ایسٹس خریدے ہیں اس کا کوئی سورس بتایا جائے، تو وہ سر کسی بھی حوالے سے ان ساری پروسیڈنگز میں کمپلائنس نہیں کیا تو ہمارے آفیسر نے پھر دوبارہ سر 122(5)(6) کا آرڈر پاس کیا، اور وہ ود ان 2 ایئرس کے لمیٹیشن کے اندر ہے جو سر سیکشن 124 میں کہا گیا ہے۔ ہمارے حق میں ایف ٹی او آنریبل آفس آپ کی سر آرڈر کر چکی ہمارے حق میں، یہ سارے فیکٹس اس وقت بھی موجود تھے جب یہ اوریجنل آرڈر ایف ٹی او کا سر آ چکا ہے۔ اب سر یہ ریویو میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں آئی ان بٹوین دیٹ پیریڈ فرام دی اوریجنل آرڈر آف دی آنریبل ایف ٹی او اینڈ دا ریویو پٹیشن، کو نیا فیکٹ آیا ہو، کوئی نئی چیز آئی ہو جس کی وجہ سے ان کی ریویو اپلیکیشن سنی جائے۔ سر نہ کوئی مسٹیک ہے، نہ کوئی سر اس میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے، کیونکہ سر وہ جو آرڈر ہے فائنڈنگز والا سر جو فائنلٹی اختیار کر چکا تھا، وہ سر ہر لحاظ سے یہ سارے فیکٹس، اپیل ایفیکٹ کا آرڈر، دوبارہ ڈی نوو پروسیڈنگز کا شروع ہونا، اوریجنل آرڈر ہونا، یہ ساری چیزیں سر اس وقت بھی موجود تھیں، آج بھی موجود ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیے، جب ڈی نوو پروسیڈنگز ہوئی آپ نے ایسوسیٹ کیا ان کو، پٹیشنر کو؟ جی صدیقی صاحب آپ بتائیے، آپ کو اپرچونٹی آف ہیئرنگ دی انہوں نے؟ جی سر، مجھے بالکل اپرچونٹی آف ہیئرنگ دی ہے، میں نے ان کو تیٹی طوری تو بتایا ہے کہ آپ 122(5)(a) نہیں دوبارہ کر سکتے، 124 جو یہ بات کر رہے ہیں میرے محترم تے، آپ اس کو دوبارہ ڈینیوو پروسیڈنگ کر سکتے ہیں۔ سر کمشنر کی طرف سے کوئی ایسی ڈائریکشن نہیں ہے آرڈر میں، وہ ٹیٹیٹوریکلی انہوں نے انل کیا سر۔ اور سر یہ جو آنریبل ایف ٹی او تے آرڈرز کی بات کر رہے ہیں سر، ان کی فائنڈنگ سر ٹیٹیٹوریکلی صرف 124 پہ ہے سر، تے اپیل فیکٹ انہوں نے دے دیا ہے، تو اس میں میل ایڈمنسٹریشن انوالو تھی، لہٰذا اپیل فیکٹ تو کلوز تھا سر۔ لیکن جو میرا ایشو تھا اوریجنل کمپلین پہ بھی اور اس یہاں پہ بھی ریویو میں بھی سر، وہ ٹائم بارڈ کا تھا۔ ٹھیک ہے سر جی سر، کیٹیگوریکلی سر اس میں لکھا ہے کہ ٹائم بارڈ ہو چکا ہے سر، یہ 30/6/2021 تو 23 ٹائم بارڈ ہو چکا ہے سر۔ کمشنر اپیل کا اوریجنل آرڈر جو ہے وہ انل ہو چکا ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ اچھا ولی محمد صاحب، آپ یہ بتائیے کہ جب کمشنر اپیل نے اس کو انل کر دیا، اس کے بعد آپ نے 2 آرڈرز کیے ہیں، ایک 24 جون کو کیا ہے اور دوسرا 26 جون کو کیا۔ جی سر، 24 جون کو آپ نے کیا آرڈر کیا تھا؟ سر اپیل ایفیکٹ دیا تھا سر۔ کیا دیا تھا وہ؟ سر وہ جو انہوں نے کہا تھا کہ ہم جو ہے، آپ نے چونکہ اس کو فریش نوٹس نہیں دیا تھا، ہم اس وجہ سے اس لیگل پلان پہ آپ کا یہ آرڈر انل کرتے ہیں، تو سر ڈیفینیٹلی ہمیں اس کو اپیل ایفیکٹ دے کے ڈیمانڈ 0 کرنی پڑی سر۔ ڈیمانڈ آپ مائنس میں لے گئے؟ جی سر، مائنس میں لے گئے سر، بالکل۔ اور ہم نے سر ڈی نوو میں یہی چیز پھر دوبارہ ان کو کہی۔ جی سر، 24/6 کو جب آپ نے ایک آرڈر کیا، اس کے بعد آپ نے 26/6 کو دوسرا آرڈر پاس کیا 122(5)(a) کا، اس کے لیے آپ نے ان کو شو کاز نوٹس دیا؟ جی سر، بالکل۔ وہ سر 24/6 سے پہلے ہی سر ہم نے ڈی نوو پروسیڈنگ شروع کر چکے تھے ہم۔ نہیں، وہ کیسے کر سکتے؟ نہیں دیکھیے نا، آپ 2 دن کے وقفے سے 2 آرڈرز کر رہے ہیں نا، تو پہلے تو آپ 24/6 کو آپ کر رہے ہیں، اپیل ایفیکٹ کا آرڈر کریں گے، ریسٹور کریں گے جو ان کی ڈیمڈ اسیسمنٹ ہے، اور اس کے بعد پھر آپ شو کاز کریں گے ان کو کہ ہم آپ کی جو ہے نا یہ اسیسمنٹ امینڈ کر رہے ہیں۔ تو آپ 1 دن کا ٹائم دے کے کیسے ان کی اسیسمنٹ امینڈ کر سکتے ہیں؟ سر یہ بات آپ کی وجہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سفیشینٹ اپرچونٹی آف ہیئرنگ نہیں دی گئی۔ سر یہ جو بیسیکلی 24/6 اور 26/6 کے 2 ڈیز سر اپیرنٹلی سر ان دونوں آرڈرز میں ٹائم نظر آ رہا ہے۔ بیسیکلی سر جو ڈی نوو پروسیڈنگز ہم نے اسٹارٹ کی ہیں، وہ سر اس سے جیسے کمشنر اپیل کا جو سر آرڈر تھا 27/4/2022 کا، 27/4/2022 کو کمشنر اپیل کا سر آرڈر تھا، اور جو سر پروسیڈنگز اسٹارٹ ہوئی تھیں ڈی نوو کی انلمنٹ کے بیسس پہ، وہ سر اس کے بعد فوراً اسٹارٹ ہو چکی تھی، وہ آن دا وے تھیں۔ اس میں سر ہم نے ان کو اپرچونٹیز دی ہیں، اور وہ ساری ڈسکشن ہے اس آرڈر میں۔ دیکھیے نا، آپ ولی محمد صاحب، آپ نے اپیل ایفیکٹ آرڈر دیے بغیر آپ کیسے دوبارہ پروسیڈنگ سٹارٹ کر سکتے ہیں؟ اس میں دیکھیں نا ایک لیگل فلا ہے کہ آپ کو چاہیے تھا کہ جیسے ہی وہ آ گیا تھا کمشنر اپیل کا آرڈر، تو ود ان 60 days آپ کو اپیل ایفیکٹ آرڈر دینا تھا، وہ نہیں دیا، جو آپ نے نہیں دیا۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ آپ نے کو جب امینڈمنٹ کا دیا نوٹس، تو اس میں سفیشینٹ اپرچونٹی نہیں دی، اور آپ نے اپنا آرڈر ریپیٹ کیا۔ اگر تو آپ کمشنر اپیل کی اس سے ایگری نہیں کر رہے تھے، تو آپ کو چاہیے تھا کہ بھئی آپ سیکنڈ اپیل کر لیتے، لیکن آپ نے ڈپارٹمنٹ نے یعنی یہ مناسب سمجھا کہ نہیں جی ہم جو ہے نا ریپیٹ کر دیتے ہیں،
फिर जो है ना टैक्स पेयर अपील में जाए, फिर 6 महीने साल के बाद हमारे पास वापस आए। तो ये एक ऑब्वियस मैल एडमिनिस्ट्रेशन है। एक तो ये है कि जो एपेलेट अथॉरिटीज हैं या जो उसका जो एक लीगल कोर्स ऑफ एक्शन है वो फॉलो नहीं किया गया। नंबर 2, टैक्स पेयर को सफिशिएंट अपॉर्चुनिटी दिए बगैर उसकी आपने असेसमेंट जो है वो अमेंड कर दी। कमिश्नर साहब, इसमें मैं आपको ये भी कहना चाहूँगा कि ये जो 24/6 का आपका जहाँ पे आपने अपील फैक्ट दिया और 2 दिन का जो गैप है, ये सीरियस मेलाफाइड रिफ्लेक्ट करता है कि आपने विद इन 2 डेज आपने इस नीयत से कि ये हम करने के बाद अगले प्रोसेस पे आ जाएंगे। और दूसरी बात आपको मैं ये बताना चाहता हूं कि जो रिव्यू है इसका स्कोप बेशक लिमिटेड है, लेकिन ऑनरेबल एफटीओ साहब कभी भी हमारा जो एफटीओ ऑर्डिनेंस का सेक्शन 14(8) है उसके तहत अगर कोई ऐसी चीज है तो उसको रिविजिट कर सकते हैं। हमारे पास ये अथॉरिटी मौजूद है कि हम उसको देख सकते हैं। तो आपकी ये जो मेल एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है ये इसमें काफी हद तक एस्टेब्लिश होता है कि आपने सफिशिएंट अपॉर्चुनिटी नहीं दी, एंड एट द बैक ऑफ द माइंड यू हैड दिस इंटेंशन कि हमने इसको इस तरीके से कैरी आउट करना है। विद इन अ गैप ऑफ अ डे यू कंडक्टेड 2 डिफरेंट प्रोसीडिंग्स और उनके आपने ऑर्डर्स किए। जी सिद्दीकी साहब कुछ कहना चाहते हैं आप मजीद? सर मैं अगेनली वही बात रिपीट कर रहा हूँ कि ये बेसिकली टाइम बार्ड का सर इशू। सर जब इन्होंने अपील इफेक्ट दे दिया सर, यहाँ पे ये फिर मेरी ओरिजिनल असेसमेंट सर 120 वाली रिस्टोर हो जाती है। उसकी डेट ऑफ जो असेसमेंट है वो सर काउंट होती टाइम बार्ड की 5 डे, और सर 122 सब सेक्शन 2 कैटेगोरिकली ये कहता है कि विद इन 5 ईयर आप कर सकते हैं। सर उसके बाद तो उसको ऑर्डर पास कर ही नहीं सकते। ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर।